बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सदाए कश्मीर के साथ सैयद महमूद हुसैन गर्दजी और आज के मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं राजा कफील अहमद खान साहब। नाजरीन, 14 नवंबर को हमारे उस प्रोग्राम में एक छोटा सा वीडियो क्लिप गलती से ऑन एयर हो गया था, जिसके लिए प्रोग्राम सदाए कश्मीर की टीम और सच टीवी की इंतज़ामिया माजरत ख्वाह है। मकबूजा कश्मीर में जो जुल्म सितम हो रहा है और पूरी दुनिया में जिस तरह आपको पता है, और ये बात इस वक्त पूरी दुनिया में ये सुनी जा रही है, कही जा रही है कि जहाँ मुसलमान जो हैं वो 5 नमाज़ें अदा कर रहे हैं, लेकिन कश्मीर में इस वक्त 6 नमाज़ें अदा हो रही है। 5 नमाज़ें और एक नमाज जो है, हर रोज़ किसी न किसी तरह बहुत सारी लाशें, बहुत सारे जनाजे लेकर लोग के जनाजे पढ़ रहे हैं। और ये जो सिलसिला है गुज़श्ता 3 सालों से, इसमें कोई कमी नहीं आ रही, बल्कि गुज़श्ता हफ्ते जितना जुल्म हुआ, मैं ये चाहूँगा कि आज सबसे पहले एक ऐसी बच्ची की आवाज़ अपने वकील जनाब हमारे जो कैप्टन है वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उनके हुजूर पेश करूं और मैं ये गुजारिश करूं और अपील करूं कि ये बच्ची क्या पुकार रही है और क्या आज के दौर में कोई ऐसा लीडर मुसलमान उम्मा में मौजूद है कि जो इस बच्ची की आवाज़ पर लब्बैक कह सके और इसके आंसू जो है वो साफ़ कर सके, वो हौसला अफजाई कर सके, और इसके जो बाप को जिस बेदर्दी के साथ और जिस तरह इनके लाइकीन को जिस बेदर्दी के साथ कत्ल किया है, शहीद किया है, हम ये चाहेंगे कि कोई एक सिपाही सालार, कोई मोमिन अपनी आवाज़ बुलंद करके इनके साथ इनकी हमदर्दी के लिए और इनको रेस्क्यू करने के लिए पाए सकें। नाजरीन, इस बच्ची की गुफ्तगू सुनिएगा। 10 बजे की अराउंड मेरे चाचू को कॉल आया और उसने रोना स्टार्ट कर दिया। मैं घर पे ही थी, तो सड़क पे चीखने चिल्लाने की आवाज़ स्टार्ट हो गई। मैं बहुत डर गई, मैं उठी और मैं भाग गई। मैं अल्लाह ताला से दुआएं मांग रही थी, मैं अल्लाह ताला से दुआएं मांग रही थी। यहाँ पे उसको कितनी बार बहन मेरी कजन ने बोला उसको 3 बार ऊपर चढ़ाया। ऑलरेडी उधर था, जो कजन उधर पे था, जो गवाही दे रहा था, जो ने देखा अपनी आंखों से, 3 बार उसको ऊपर चढ़ाया, 3 बार, 2 बार छोड़ा, 2 बार छोड़ा, तीसरी बार मार दिया। ये क्या मतलब होता है? वो कहाँ से आप लोग, जो वहाँ गवाह थे उनको भी मार दिया, और जो वहाँ गवाह थे उनको भी मार दिया। ये क्या मतलब होता है? और जब मैं उनको बोल रही हूँ कि अंकल आपने ये क्या किया, आपको कैसे लगा मेरा बाप ये है, तो वो वहां से हंस रहे हैं। मैं क्या रिस्पॉन्स दूं उनको? वो हंस रहे थे वहां से, वो बहुत बेशर्मी से हंस रहे थे। मैं उनको क्या जवाब देती वहां पर? मेरा भाई वो 2nd क्लास में है, वो बहुत छोटा है, उसको हम क्या कहेंगे? उसको नहीं पता है, उसको अपने पापा के साथ बहुत है, मुझे मेरे पापा के साथ बहुत है। अब मैं क्या करूंगी? नाज़रीन, ये वो बच्ची है कि मैं समझता हूँ कि इसके आंसू जो है पहुँचने वाला, साफ़ करने वाला इस वक्त कोई नहीं है। और हम मुसलमान जो हैं इस वक्त ये आवाज़ें सुनकर तो इनको नज़रअंदाज कर देते हैं, और कश्मीरी मुसलमान और उनके घरों में ये जो आहो बिका है और करबला का जो समा है, इस वक्त को मुसलमानों के यहाँ से इज्तिमाई आवाज़ उठनी चाहिए थी इन मऊ का। और इस नौजवान बेवा खातून की ज़रा इसकी भी आवाज़ सुनेंगे, ये किस तरह से चिल्लाकर अपने इस मासूम दूध पीते बच्चे को किस तरह सहारा दे रही है, ज़रा इसको भी सुने। मेरी बेटी को यतीम क्यों किया? 1 साल की है, 1 वर्ड बोल दिया, बाबा बाबा बोल दिया। इसको बाबा दे दो, इसको बाबा दो, क्यों बाबा? इसको शक्ल दिखाओ, अपने बाप की शक्ल दिखाओ। अभी सोया शक्ल हुआ है, इस बार मैं उसकी दूसरी मिसेस। नाज़रीन, ये एक उस शहीद की बेवा का ये आओ बिका है, और ये उसके साथ जो लोग हैं उनकी लाशें भी इस वक्त तक इस ब्रूटल मोदी की जो अफवाज है, पुलिस है, उन्होंने वापस नहीं की। मैं ये चाहूँगा कि इसी के साथ मकबूजा कश्मीर की साबका जो वज़ीर आला थी महबूबा मुफ्ती, ज़रा उसकी भी आवाज़ सुनिए कि वो क्या कह रही है। एक ऐसा एनकाउंटर हुआ जिसमें 3 सिविलियन, जो कि लोग कहते हैं एक बानेहाल का लड़का है जो वहाँ नौकरी करता था 5,000 रुपये महीने से, दूसरा एक डॉक्टर है
तीसरा एक जो घर वाला है, घर का मालिक है। और ये एक नया तरीका बन गया है कि जब भी कहीं एनकाउंटर में कोई मारा जाता है तो उसको कहते हैं ओवर ग्राउंड वर्कर है। अभी तक ओवर ग्राउंड वर्कर होने के कोई सबूत नहीं है उनके। ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है क्योंकि इस तरह से लोगों जी नाजरीन, ये तो हमारे लीडरान और वहाँ की जो मकामी आबादी, वहाँ के जो मकामी लीडरान हैं उनकी आवाज़ है। लेकिन बहरहाल इस वक्त पूरी उम्मा से और OIC की मीटिंग मेरा ख्याल है कि अब भी अगर ना होगी और अब भी अगर इस हवाले से, कश्मीर के हवाले से, कश्मीरी मुसलमानों के हवाले से और इस ज़ुल्म और सितम पर अगर OIC की मीटिंग भी अगर हमारे पाकिस्तान के जो वकील हैं, हमारे जो वज़ीर आज़म हैं, वो बुला कर इस कश्मीरी मुसलमानों की इस दर्द को मुसलमान उम्मा तक नहीं पहुँचा सकेंगे तो हम स्वाय मातम के और क्या कर सकते हैं। राय साहब, आपको मोस्ट वेलकम। और आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस वक्त चूँकि आप ज़्यादा अपडेट हैं इस वक्त सूरत हाल के, तो आप किस तरह देख रहे हैं कि ये जो जुल्म सितम हो रहा है और ये जो बच्ची की आवाज़ थी जो उसने अपने बाप के शहीद होने पे जो जिस तरह से इजहार ख्याल किया, मैं समझता हूँ कि किसी इंसान के आंसू जो है वो थमने का नाम नहीं लेते। शाह साहब, ये जो अदरपुरा का वाक़ा है जिसमें एक डॉक्टर और एक ताजर समेत जो 4 बेगना कश्मीरी मारे गए, ये शाह साहब को पहला वाक़ा नहीं है। आए रोज़ इस तरह के इसी तरह के वाक़ात मकबूजा कश्मीर हो रहे हैं। लेकिन ये यानी तकलीफ़ दे पहलू इसलिए और ज़्यादा हो जाता है, दुख दे, कि ऐन उस मौके पर हमारे जो इस्लामाबाद में PTI की हुकूमत, जो कश्मीर का जो वकील इमरान खान साहब कह रहे थे, तो वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट भारतीय जासूस को, भारतीय दहशत गर्द को, कुलभूषण यादव को उसको हरा करने के लिए कानून साजी कर रही थी। और उस मौके पर हमारे मासूम कश्मीर मारे गए। और ये अफसोस है, इससे पूरा जो कश्मीर है पार, वहाँ आपको याद, हम गुज़श्ता 74 सालों से कश्मीरी वार जोन में रह रहे हैं, हम जंग ज़दा इलाकों में हैं। और यानी किसी भी इलाके, ख्वाह वो शाम हो, इराक हो, अफ़गानिस्तान हो, जहाँ जंग की कैफियत में रोज़ हैं, तो आप उस शख्स की कैसी हालत दे सकते हैं कि जिसको ये पता ना हो कि अभी वो घर से निकलेगा, वो खातून है या मर्द है, वो घर से निकलेगा तो क्या उसने वापस आएगा या नहीं आएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो ऐसे हालात में जब मकबूजा कश्मीर के अवाम हैं, मकबूजा कश्मीर के लोग हैं, वो सारे के सारे उनको तवज्जो पाकिस्तान की तरफ थे कि शायद यानी हमारे आएँगे, मदद के लिए आएंगे। लेकिन अभी अफसोसनाक बात यह है कि जो इस्लामाबाद की हुकूमत है, इसको ऐसे हालात में फौरी तौर पर पाकिस्तान को एक तो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को ऑन बोर्ड करना चाहिए था, और फौरी तौर पर जो इस्लामी जो हमारे ममालिक हैं उनको ऑन बोर्ड करके हमें ऐसे हालात से एक माहौल को आलमी दुनिया को बताना चाहिए कि जो कश्मीरी हैं, जो वहाँ के संगीन तरीन हालात हैं, वहाँ जो 5 अगस्त 2019 के वाक़े के बाद अफसोसनाक बात यह शाह साहब की 2.25 साल हो गए हैं। इन 2.25 साल में हुकूमत पाकिस्तान एक भी अमली कदम नहीं उठा सकी, एक भी अमली यानी स्टेप नहीं बढ़ सका कि जो भारत का जो जुल्म बर्बती है उसको कैसे रोका जाए। वहाँ जो इंसानियत से सिक रही है, जो इंसानियत का जो कत्लेआम हो रहा है, उसको रोकने के लिए हुकूमत पाकिस्तान अमली कोई कदम नहीं। हम तो सुबह से पाकिस्तान के मामला उलझ गए, हम तो पाकिस्तान की सियासत में कोई इमरान खान को गिराने के चक्कर में कोई अपोजिशन को देखा। हमारी तमाम जो पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं, जो हमारे पाकिस्तान के अदारे हैं, जो हमारी पाकिस्तान की पार्लियामेंट है, सब ये कश्मीरी तकाजा कर रहे हैं कि खुदा के बंदो हो, ऐसे हालात में जब हिंदुस्तान अपनी इंता को जा रहा है, हिंदुस्तान का जुल्म अपनी इंता को छू रहा है, तो ये जो पाकिस्तान को किरदार अदा करने चाहिए था, जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को करना चाहिए था, वो क्यों नहीं हो पा रहा। तो आज देखो, यानी जिस तरह के आपने यानी जब बच्चे वीडियो जो क्लिप्स वो दिखाए हैं, तो ये एक अलमिया है, ये एक अफसोसनाक वाक़ा है। हम तो यही गुजारिश करेंगे मोहतरम इमरान खान साहब को, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान हैं, वो खुद कह रहे हैं मैं कश्मीरियों का वकील हूँ, उनको फौरी तौर पर जो वज़ीर ख़ारजा को बाहर भेजना चाहिए, OIC को एक्टिव करना चाहिए थे, फिर फौरी तौर पर जो हमारा सलामती काउंसिल है, इंसानी हुकूक़ की जो खिलाफत जो है, जबकि आए रोज़ कोई ऐसा वाक़ा नहीं, जैसे आपने खुद कहा कि वहाँ जो 6 नमाज़ें होती हैं, एक यानी 5 नमाज़ें कोई ना किसी महल्ले गाँव में एक जो नमाज़ जनाजा होती है। तो ऐसे हालात में ज़रूरत इस बात यह है कि हुकूमत पाकिस्तान अपनी जो सारी तवज्जो है इसको फोकस करे, इसको तरजीह अव्वल दे। हमने पिछले प्रोग्राम में कहा था कि बहुत अच्छी बात की वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर है, जो कौमी सलामती काउंसिल का जो पिछला इजलास हुआ था सलामती कमेटी का, उसमें वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने पार्लियामान में कहा, ये जो आपने आज अफ़गानिस्तान की सूरत हाल है या पाकिस्तान के दाखिली मामलात में आपने जो पार्लियामान की कौमी सलामती कमेटी की इजलास बोला था, क्या ऐसा एक इजलास कश्मीर पे नहीं होना चाहिए? आप क्यों नहीं बुलाया पहले आपने? तो हम ये तकाम मुतालबा ये करते हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से, आर्मी चीफ से, वो जो कश्मीर की मौजूदा संगीन तरीन सूरत हाल है, इसमें फौरी तौर पर
قومی سلامتی جو کمیٹی ہے اس کا اجلاس بلایا جائے, اس میں حریت کانفرنس کو ساتھ بلایا جائے, آزاد کشمیر لیڈرشپ کو بلایا جائے, اور تاکہ جو ہمارے ادارے ہیں, ہمارے وزیر خارجہ ہیں, ہمارے جو مطلب جو قومی سلامتی کے جو لوگ ہیں وہ بریف کریں پارلیمان کو کہ ہم کشمیر کو کیسے لے کر جانا چاہتے ہیں. ہندوستان بات چیت کے لیے تیار نہیں ہے, ہم وہ آگے بڑھ ہی نہیں رہا. اگر وہ جب وہ بات چیت کے لیے تیار نہیں ہو رہا تو انسانی حقوق کی خلاف ورزی کیسے رکیں گے؟ عالمی برادری ہماری جو مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, OIC مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, تو ایسے حالات ہیں پھر راستہ نکالنے کی ضرورت ہے. شاہ جب تک راستہ نہیں نکالیں گے تو مسئلہ پیدا ہو جائے گا. مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, لیکن بریک سے واپس آ کر جو کشمیر میں اس وقت جو لیڈرشپ نے اجتماعی طور پر جوڈیشل انکوائری کے حوالے سے بات کی ہے, ہم یہ چاہیں گے کہ اس حوالے سے بھی بات کریں. لیکن جوڈیشل انکوائری جو ہے وہ ہندوستانی انتظامیہ کے زیر نگرانی ہوگی تو اس سے انصاف یا اس سے مجرم کا تعین کرنا انتہائی مشکل ہے. لیکن بہرحال اس حوالے سے میں پھر گزارش کروں گا کہ ہماری جو بیس کیمپ کی لیڈرشپ ہے انہیں اس وقت نکلنا چاہیے, اور انہیں اس وقت واشنگٹن میں, پوری دنیا میں یہ اپنی آواز بلند کرنی چاہیے کہ جو کشمیر کا پہ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے, جو نظر آ رہا ہے, دنیا دیکھ رہی ہے, اس کو ذرا ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے. ان کو اپنے گھروں سے نکل کر باہر جانا پڑے گا اور یہ معاملات دنیا کے سامنے لانا پڑے گا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. تو جس طرح سے آپ نے اس بچی کا کلپ سنا ہے ناظرین, یہ اس طرح کے یہ تو کلپ ایک ہمارے سامنے نظروں کے سامنے آیا یا ریکارڈ ہو سکا اور عوام اور دنیا کے سامنے لایا جا سکا, لیکن اس طرح کے کلپ, اس طرح کی بچیاں, اس طرح کے بچے, اس طرح کی جوان ہماری بیوائیں, ہماری بہنیں, ہماری مائیں جو اس سرزمین, کشمیر کی سرزمین پر تڑپ رہی ہے, جن کا کوئی پرسان حال نہیں, کوئی نوٹس لینے والا نہیں. اس حوالے سے رائے صاحب آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں ایک, اور پاکستان میں اس وقت جو سیاسی طور پر خلفشائی رہی, کبھی بھی ہم نے یہ دیکھا ہے اس کم از کم اس 3-4 سال دور میں کہ جب بھی کشمیر میں اس قسم کی کوئی سچویشن ارائز ہوتی ہے تو ہمارے جو اپوزیشن ہے, ہماری جو سیاسی لیڈرز ہیں, کسی ایک نے بھی سیریسلی کشمیر کی حمایت میں یا کشمیریوں کے حوالے سے کوئی نوٹس نہیں لیا, کوئی تحریک نہیں چلائی. ان کے بڑے بڑے جلسے بھی ہوتے ہیں, بڑے بڑے جلوس ہوتے ہیں. یہ پارلیمنٹ کا اجلاس بھی انہی دنوں میں ہو رہا تھا. کوئی قرارداد ہمارے نظروں کے سامنے نہیں آ سکی, اور یہاں تک کہ ان لیڈروں سے بھی اگر ہم شکوہ کریں تو ایک علیحدہ معاملہ ہے. لیکن اپنی لیڈرشپ, ہمارے صدر محترم جناب بیرسٹر سلطان محمود صاحب اور ہمارے وزیر اعظم صاحب بھی, ان کو بھی نہیں پتا کہ مقبوضہ کشمیر کے حیدر پورہ میں کیا واقع ہوا ہے. شاہ صاحب دیکھیں کہ یہ جو حیدر پورہ کا واقع ہوا, یعنی جو معصوم لوگوں کو دہشت گرد قرار دے کر مارا گیا, اس طرح کے مقبوضہ کشمیر میں 2700 اجتماعی قبریں دریافت ہوئی ہیں گزشتہ جو 12-13 سالوں میں. اور وہ کس نے انشاف کیا؟ جو مقبوضہ کشمیر کا جو ریاستی جو انسانی حقوق کمیشن ہے, اس نے اپنے سفارشات, اپنے آزادانہ ذرائع سے اجتماعی قبریں یعنی قبریں دریافت ہو, آڈیاں نکلی, وہاں ہوا تو پتہ لگا کہ یہ وہی معصوم بچے جن کو انہوں نے رات کو گرفتار کیا, گھروں سے اٹھایا اور جا کر شہید کر کے وہاں جو ہے نا ان کو جو لاپتہ کر دیا. تو ایسے ہزاروں, ہمارے کوئی 12,000 سے زائد ہیں بچے, نوجوان وہ لاپتہ کر دیے, جن کا ابھی تک ان کے والدین کو پتہ نہیں لگا کہ وہ زندہ ہیں, مر گئے, کدھر ہیں, کس جیل میں, ان کو کوئی اطلاع نہیں ہے. تو یہ تو اچھا آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ جوڈیشل جو انکوائری کے حوالے سے آپ دیکھیں اقوام متحدہ کے انسانی حقوق جو کانسل جنیوا گئے, وہ 2018 میں اور 19 میں 2 رپورٹس جاری کر چکے ہیں اس طرح جو مقبوضہ کشمیر انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں. لیکن افسوسناک بات یہ حکومت پاکستان ان رپورٹس کو بھی اس کا فائدہ نہیں اٹھا سکے. ہم دنیا کو وہ رپورٹس نہ دکھا سکتے, ہم OIC میں وہ رپورٹس نہ لے جا سکے, ہم یورپی یونین میں ابھی بالکل آپ نے جس طرح جو اشارہ کیا ہے کہ جب بھی کشمیر میں کوئی ایسے حالات آتے ہیں, ہندوستان کا ظلم و بر بھی بڑھتا ہے, تو بدقسمتی ہوتی ہے کہ پاکستان کے حالات خراب ہو جاتے ہیں, پاکستان سیاسی عدم استحکام کا اشارہ ہوتا ہے, ہم آپس میں دست و گریباں ہو جاتے ہیں. ابھی دیکھیں حالیہ دیکھیں EU کے جو ہمارے جو وہاں ناروے میں اس وقت جو ہمارے سید علی رضا سید جو ہیں, وہ اس کشمیر کی اسپیسیفک حوالے سے کیا کریں, میں چاہوں گا کہ یہ کلپ ہمارے ناظرین بھی سن سکے. جی 70 سال سے مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارت نے ظلم و ستم کا بازار گرم کر رکھا ہے, اور اب تو انتہا ہو گئی ہے. مدثر گل اور الطاف بٹ کو جن کو شہید کیا گیا, جو سویلین تھے, ان کو کولڈ بلڈڈ مرڈر کیا گیا ان کا, اور ان کی لاشیں بھی جو ہیں ورثہ کے حوالے نہیں کی جا رہی. اور یہ سلسلہ مقبول بٹ سے شروع ہوا, افضل گرو
से शुरू होता हुआ अली शाह गिलानी तक आया, लाशें वर्षा के हवाले नहीं की गई। जी नाज़रीन, ये अली रज़ा सैयद, ये सब इस वक्त जो कश्मीरी डायस्पोरा के हवाले से जो यूरोप में जो सबसे ज़्यादा सरगर्म जो कश्मीर की आज़ादी या कश्मीर के जो इश्यूज़ हैं वो दुनिया के सामने लाने में ये पेश है, ये अली रज़ा सैयद साहब थे। जी राय साहब, शाह साहब, जो हम जो पाकिस्तान की सियासत के हवाले से कर रहे हैं कि इस टाइम ज़रूरत तो ये थी, यानी गुज़श्ता 2 सालों से, कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें, पाकिस्तान की हुकूमत, आज़ाद कश्मीर की सियासी जमातें, आज़ाद कश्मीरी हुकूमत भारत के 5 अगस्त 2019 के इक़दाम के बाद एक पेज पे होती, कोई ज़बरदस्त पैगाम देते। हम इन यानी 2.5 सालों में आलमी बरादरी को दुनिया का अपने साथ मिला लिया होता, भारत के इंसानी हकूक़ जो खिलाफ वर्जी हम उनको यानी दिखा चुके होते, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सके। 2.5 साल हो गए, हम ना कर सके। अभी तो पाकिस्तान में जो अदमी इस्तेकाम एक बार फिर वहाँ यानी अपोजिशन हुकूमत दस्तगिरबा हैं, कानून साजी जो हुई है पिछले पार्लियामेंट ने मतलब जब मुश्तरका इजलास में, और उस इजलास में कई एक करारदाद मंजूर कर दी, यानी कुलभूषण इनको याद था, कुलभूषण का लेकिन कश्मीरियों को याद नहीं था। वहाँ ही हुआ। फिर देखो आज़ाद कश्मीर में जो हुकूमत है इस टाइम सरदार अब्दुल कयूम खान यादी साहब की, एक तो उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है कि हम बार बार अपना प्रोग्राम में ये कहे कि वो ग्रास रूट लेवल से सियासत पे आए हैं, उनका एक अवाम के मसाइल जितने वो वाक़फ़ हैं, शायद कोई नहीं हो। और सबसे अहम बात ये कंट्रोल लाइन से इलाके में अब्बासपुर जितनी कंट्रोल लाइन के मुतासरीन के जितना मुतासर अब्दुल कयूम खान नियाज़ी या उसको पता है कि जो सरहद पर रहने वाले आदमी को किन मुश्किलात है, या जो वार जोन है बंदा कैसे रहता है। तो ऐसा अगर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, उसको तो खुल के बात करनी चाहिए, उसको तो बाहर के फोरम में जाना चाहिए कि सबसे ज़्यादा मुतासरा मैं हूँ इस टाइम जो आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म है, वो कंट्रोल लाइन पर रहने वाला है। उसको पता जब हिंदुस्तान की फ़ौज वहाँ से गोलाबारी करती है तो यहाँ कितने घर वहाँ सन्नाटा छाता है, कितने लोग यानी जब मुतासर होते हैं। तो इस टाइम जो हालात हैं कि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को, आज़ाद कश्मीर सदर को, आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म को, सब नाज़रीन, कश्मीर में खून का बाजार गर्म और इस्लामाबाद में सियासत का बाजार गर्म है। कश्मीरी कैसे किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करें और किससे उम्मीदें लगाएं। हम अपने वकील से उम्मीद तो लगाए बैठे हैं कि हमारा वकील जनाब इमरान खान साहब, हमारे कैप्टन जो है, वो उसी जवामर्दी से बात करेंगे जिस तरह उन्होंने यूनाइटेड नेशन में जाकर बात की थी, लेकिन 2 साल हो गए उसके बाद वो इतना खामोश है कि मैं ये समझता हूँ कि तारीख़ गवाह है कि इतनी खामोशी कभी किसी दौर में भी नहीं रही। अब ये क्या मसला है, हम इससे तो नाबल्द हैं, लेकिन ये चाहेंगे अपने इस प्रोग्राम की वास्ते से गुजारिश करेंगे, उनकी सेकेंड टियर जो लीडरशिप है उनसे गुजारिश करेंगे कि कश्मीरी इस वक्त मुश्किल तरीन अपनी तारीख़ यानी 75 सालों में मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहे हैं। हम ये चाहेंगे कि पाकिस्तानी लीडरशिप और कश्मीरियों को, जो कश्मीरी पाकिस्तान का झंडा उठाकर इस वक्त अपना जवान खून दे रहे हैं, हर रोज़ हर घर में मातम हो रहा है, उस हवाले से पाकिस्तानी लीडरशिप दुनिया के सामने इस इशू को लेके जाए। अक़वाम मुत्तहिदा का स्पेशल जो इजलास है उसको बुलाए और OIC का इजलास बुलाए, और ये जो आवाज़ है ये मोदी के कानों तक पहुँचाए कि इस कत्लो गारत पर पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग है, बिल्कुल उसके बादल जो है वो मंडला रहे हैं। राय साहब, हम ये चाहेंगे कि अभी जो आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से बात हुई है, हमारे वज़ीर आज़म ने बहुत अच्छी, जिस तरह आपने फरमाया कि वो ग्रास रूट लेवल से वो उन्होंने ग्रो किया है, सियासत में आए हैं, और तामीर और तरक्की के हवाले से जितने वो इस इशूज़ से वाकिफ़ है वो कोई और नहीं। अच्छा, पहली बात मुझे ये बताइए, अबहम है इस वक्त 500 बिलियन है, 500 ट्रिलियन है, या कितने पैसे हैं, एक तो बात ये है। और अगर 500 बिलियन है तो डू यू थिंक सो कि हमारे पास वो कैपेसिटी आज़ाद कश्मीर हो गई है इस वक्त? तो तारीख़ या माजी ये बताता है कि हम वो 20 या 25 बिलियन खर्च करने में भी नाकाम, हमेशा हर साल 8-10 बिलियन बच जाता था। तो क्या वो कैपेसिटी आ गई है और हमारे प्रोजेक्ट्स हैं? नहीं सर, शाह साहब, पहली बात यह है कि जो 500 अरब रुपए है यानी 5 खरब जी, तो 5 खरब रुपए, पहली बात यह है कि पाकिस्तान के पास इतने पैसे ही नहीं है। पहली बात तो ये है कि वो उनके पास अपने पैसे नहीं है। खान साहब IMF के, वर्ल्ड बैंक के कितना मरून मिन्नत है, वहाँ मुश्किल तरीन पाकिस्तान के माशी बरौने, ऐसा नहीं है कि 500 अरब रुपये। अगर मान लिया जाए कि 5 साल के लिए हूँ तो हर साल 1 खरब रुपया आपने खर्च कर रहे हैं, तो बिल्कुल अगर 1 खरब रुपया
اگر ہو تو اس ٹائم آزاد کشمیر کا جو ترقیاتی بجٹ 28 ارب ہے. تو ہم نے اس 28 ارب پہ موجودہ حکومت کے ہونے کے بعد 6 ماہ ہو گئے ہیں. ابھی ذرا ہماری پہلی یعنی کوارٹر ختم ہوئے, دوسری ختم ہونے والا. تو جنوری سے لے کر تب مارچ اپریل تک ہمارا ایکسٹریم ویدر ہے کہ وہاں نہ تو آپ کو کوئی سڑک بنے گی, بارشیں بہت ہوتی ہیں, برف باری ہوتی ہے, اور وہاں سے یعنی عملی طور پر تعمیر ترقی مشکل ہو جاتی ہے. حکومتیں پہلے 6 ماہ آپس میں عدمی استحکام سے لگا, لیکن ہمیں پوری امید ہے کہ وزیر اعظم صاحب جس طرح سے نیچے سے امید اوپر آئے ہیں, وہ عوام سے کیے گئے وعدے پورے کریں گے, مخلص ہیں, کام کرنا چاہتے ہیں. لیکن ان کو یہ ہمارا جو یعنی بیوروکریٹک جو ہمارا سسٹم ہے یہ ان کو کام کرنے نہیں دے رہا. آپ اس میں دیکھیں کہ حکومت کے 4 ماہ میں میرا ہر محکمے کا ایک جو سیکٹری ہے 2-3 دفعہ اس کا تبادلہ ہوا کہ یہ ہر روز کو مطلب جزیلی افسران یعنی وہ تبدیل ہو رہے ہیں. اس سے حکومتوں کو نیکنامی میں اضافہ نہیں ہو رہا کہ پرائم منسٹر کو ہدف دینا چاہیے. اگر کوئی یعنی بیوروکریٹ اگر اس پہ نہیں ہوتا, اس کا سخت ترین کارروائی ہو, اپنی پسند ناپسند کی بنیاد پر آپ جب اعلیٰ افسروں کو اس طرح کے ساتھ ڈیگریڈ کریں گے تو اس کے نتائج اچھے نہیں ہوتے. اب آتے ہیں بلدیاتی الیکشن. شاہ صاحب, جمہوریت کی جو بنیادی جو جڑ ہے وہ ہے جو یعنی جہاں سے جمہوریت میں تقویت پکنی ہے وہ بلدیاتی الیکشن ہے. تو آزاد کشمیر جو آخری بلدیاتی الیکشن ہے 1992 میں ہوئے تھے, یہ 96 میں ڈیو تھے لیکن نہیں ہو سکے تھے. جو 96 میں الیکشن ملتوی ہوئے تھے, تو آج تک کوئی بھی حکومت, اس کے بعد 4-5-6 حکومتیں آئی ہیں, وہ آزاد کشمیر بلدیاتی الیکشن نہیں کرا. پاکستان میں ہوتے رہے لیکن آزاد کشمیر نہیں ہوئے. ابھی ایک اچھی بات ہے کہ پرائم منسٹر نے بالکل یعنی اعلان کیا ہے کہ جو ایک تو ووٹر فہرست یہ یوز ہوگی جو ہمارے جو 25 جولائی کے الیکشن میں یوز ہوئی ہے, وہ ووٹر فہرست کو بالکل نہیں چھڑا جائے گا. پھر جو حلقہ بندیاں ہیں, اکثر ایشو حلقہ بندیوں کا ہے, لڑائیاں سپریم کورٹ میں کیس ہے, ہائی کورٹ میں کیس ہے, یعنی لوگ حلقہ بندیوں پر عدالتوں میں گئے ہوئے ہیں. تو اس نے کہا کہ ہم حلقہ بندیوں کو نہیں چھڑیں گے جو پچھلی حلقہ بندی, تاکہ ہم ایک سٹیپ آگے بڑھیں. پھر پرائم منسٹر نے یہ کہا کہ وہ یعنی الیکشن کمیشن یہ والا الیکشن کمیشن ہے, بلدیاتی الیکشن کمیشن ہے, بلکہ یہی جو ہمارا موجودہ الیکشن کمیشن ہے یہی جو بلدیاتی الیکشن کرائے گا. تو ایک خوشان بات ہے کہ شاید جو آزاد کشمیر 20-23 سال کے بعد اگر جو یعنی گراس روٹ لیول پہ اگر کوئی جمہوریت میں اگر جو اس کو جو پروان چڑھنا چاہ رہی ہے, تو ہم حکومت کو یہی کہیں کہ فوری طور پہ بلدیاتی الیکشن کریں. اس میں حکومت کا فائدہ ہے کہ یہ جو ساری اس ٹائم وزیر اعظم کو جو پریشر ہے, مجھے یہ بھی بتائیں کہ اس وقت تک جو ہمارے صاف پانی, پینے کا پانی ہے, اور اب بھی کل بھی جو ان کا جو پہلا اجلاس ہوا ہے اپنی اس کے کیبنٹ میں بھی, انہوں نے صاف پانی کے حوالے سے میں نے نہیں دیکھا. ہاں, باغ کی وہ جو ایک سپلائی لائن ہے اس کے حوالے سے بات کی, لیکن آپ کا جو میں دیکھ رہا ہوں گزرتے ہوئے کہ کفل گڑھ کی وہ جو واٹر سپلائی اسکیم وہ 90% کمپلیٹ ہے, اور اس کو کوئی بندہ اس کو اپنے اینول اس پروگرام میں یا بجٹ میں نہیں لا رہا, اور وہ اسی طرح پڑی ہوئی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ آئندہ 2-4 سال میں وہ اگر اس پر 20 کروڑ یا 50 کروڑ خرچ ہوا ہے وہ اسکریپ ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا نہ چلنے کی وجہ سے. اور جتنا وہ اس علاقے کے لوگ, اس 90 ڈگری ہائی جو پہاڑیوں پر لوگ رہتے ہیں, جتنی یعنی مشکلات سے وہ گزر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اور نہیں گزر رہا ہے, چونکہ پانی اویلیبل نہیں ہے. اس حوالے سے آپ کی شاہ صاحب یہ ہے کہ ہم نے کئی دفعہ اپنے پروگرام میں کہا کہ حکومت کو لوگوں کو صاف پینے کے پانی کے لیے 5 سالہ منصوبہ بنانا چاہیے. ہماری واٹر سپلائی جتنے ہیں, آپ کی 1 سال کی واٹر سپلائی کی جو اڑی گل کی سڑک ہے, اڑی گل کے مطلب جو واٹر سپلائی ہے, وہاں 99% نیچے اس کا جنریٹر ایشو ہے. جہاں سے پانی پمپ ہوتا ہے تو وہاں سے ان کے کوئی جنریٹر غلط ہو گئے, تو ابھی اس میں حکومت تھوڑے سے پیسے چاہیے تو وہ فنکشن ہو جائے گی, 10-12 ہزار 15 ہزار آبادی کو مطلب جو پانی دے گی. اس طرح ہم حکومت سے گزارش یہ کریں کہ 5 سالہ منصوبہ بنائیں کہ آزاد کشمیر کے جتنے تھوڑے سے ہماری 40-50 لاکھ کی آبادی کو پانی کی آسانی سے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. بریک سے واپس آ کر ہم ایک یہ جو گاؤں ہے سیکنا پوٹھی مکوالا, کسی نے مجھے خبر بھیجی راولہ کوٹ سے, اور وہاں کا ایک بچی تھی, معصوم بچی زمل شمریز, یہاں اسلام پنڈی میں اس کے ناک کا آپریشن, ناک کی ہڈی کا آپریشن تھا, اس کو لایا گیا اور اس کی لاش واپس 2 لاکھ روپے دے کے تو اس کی لاش لے کے گئے. اس حوالے سے ہم تفصیلاً گفتگو کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین, جس طرح سے ہم نے کلین واٹر کے حوالے سے بات کی, اور اسی طرح سے ایک معصوم بچی جس کو راولہ کوٹ یعنی پوٹھی مکوالا سے لایا گیا, اور وہ ہڈی کا یعنی ناک کا ایک چھوٹا سا آپریشن تھا, یہاں آ کر الفلاح ہاسپٹل ہے, میڈیکل سینٹر ہے, سہد پور روڈ راولپنڈی, 1,84,000 روپیہ اس بچی کے والدہ نے جمع کرایا, اور اس کے بعد اس ڈاکٹروں کی نیگلیجنسی کی وجہ سے
اس بچی کی لاش لے کر دوسرے دن وہ ماں باپ واپس گھر گئے. میری حکومت آزاد کشمیر سے اور راجہ صاحب آپ سے بھی گزارش ہے, آپ سینئر صحافی ہے, کیا وجہ ہے کہ آزاد کشمیر میں ڈویژنل سطح پر آج تک ہم کوئی ایسا بڑا ہاسپٹل اور اس قسم کے انتظام, یہ چھوٹے چھوٹے آپریشن ہیں, اپینڈکس ہو گیا, کوئی اور مائنر ہیں سوائے ہارٹ سرجری کے, یا کوئی بڑا کوئی لیور سرجری ہو یا اس قسم کی سرجری ہو جس میں کمپلیکیشنز ہیں, اس کے لیے بڑے ماہر ڈاکٹروں کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن اس سے ہٹ کر ہم آج تک آزاد کشمیر میں چھوٹے چھوٹے آپریشن کا بھی انتظام نہیں کر سکے, اور وہاں سے ہمارے یہ لوگ مجبور قرض اٹھا کر اپنا مال و متاع بیچ کر تو اپنے بچوں کو یا اپنے بزرگوں کو یہاں علاج کے لیے لاتے ہیں, اور یہاں کسائی بیٹھے ہوئے اور کسائیوں کے یہاں ہاتھوں لوٹ کر جاتے ہیں. رائے صاحب, اس حوالے سے آپ کا کیا کہ اس طرح سے کیا ظلم و ستم, اور پاکستان نے آج تک کوئی اس قسم کی اتھارٹی بھی نہیں بنائی کہ جہاں جا کر کوئی بندہ کمپلین کر سکے. شاہ صاحب, یہ جو پوٹھی مکوالا کی بچی کے ساتھ جو حادثہ پیش آیا, اسی طرح کے ساتھ آزاد کشمیر کے آئے روز جو اسلام آباد میں جب وہاں سے مریض شفٹ ہوتے ہیں, واقعات آتے ہیں, لیکن اکثر زیادہ تر وہ رپورٹ ہی نہیں ہوتے, لوگ اپنے مریضوں کو اٹھا کر جب واپس لے جاتے ہیں. یہ وہ ہم نے اپنے شاہ صاحب ان 5 سالوں میں کتنے پروگرام کیے اس کے اوپر, آزاد کشمیر حکومت سے درخواست کی کہ چھوٹی سی ریاست ہمارے کوئی ڈویژن سطح پر ایک بڑا اسپتال بنا دیں جہاں سارے شعبے موجود ہوں, لوگوں کو پنڈی نہ آنا پڑے. لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ پچھلی حکومت دعوے کرتے کرتے ابھی بھی تو ہمارے تمام ہاسپٹل ریفر سینٹر ہیں, چھوٹا سا مسئلہ ہو ریفر ٹو راولپنڈی, ریفر ٹو اسلام آباد. تو یہ جو رویہ ہے یہ بہت افسوس, اور ہمیں اس پہ سنجیدگی بات کرنی چاہیے, سوچنا چاہیے حکومت کو کہ ہمیں کم از کم جو ڈویژن سطح پر ایک بڑا اسپتال راولہ کوٹ میں, وہ ایک بڑا اسپتال میرپور میں, ایک بڑا اسپتال مظفر آباد ہو, اور اسپتال موجود ہیں وہاں چھوٹے اگر مشینیں بھی ہیں تو آپریٹر نہیں ہیں, ڈاکٹر ہیں تو ڈاکٹر ڈیوٹی پہ نہیں آتے. تو یہ بہت ہے کہ حکومت اتنے بڑے پیسے لینے کے باوجود, ڈاکٹروں کی اتنی تنخواہ ہونے کے باوجود, اگر جو ہمارا جو آزاد کشمیر کا جو لوگ ہیں ان کو اگر ہم صحت کی سہولت نہ دیکھیں, افسوسناک بات ہے. تو ہم حکومت سے یہی مطالبہ کریں گے کہ ہاسپٹل پہ توجہ دی جائے وہاں لوگوں کو, تاکہ ریفر سینٹر نہ بنے بلکہ وہاں سہولیات مہیا کریں. ناظرین, میں ایک چھوٹا سا کلپ, ہماری جو بڑی سینئر لیڈر ہیں پیپلز پارٹی کی جناب محترمہ فریال تالپور صاحبہ, انہوں نے اپنی حال ہی میں چند دن پہلے گفتگو جو فرمائی, میں سمجھتا ہوں کہ اتنی کینڈیڈ گفتگو کسی لیڈر کی زبان سے ہم نے نہیں سنی. انہوں نے فرمایا کہ میں اتنی دیانتداری کے ساتھ ہم سیاست کرتے ہیں کہ جو اپنی تنخواہ ملتی ہے اس کو بھی ہاسپٹل میں ڈونیٹ کر لیتے. میں یہ چاہوں گا کہ ان کی گفتگو جو ہے وہ جو عوام سے مخاطب ہے, ذرا سنیے گا کہ اتنی دیانتداری کے ساتھ اگر کوئی لیڈر اپنا ماضی یا اپنا حال عوام کے سامنے رکھ رہا ہے تو پھر ہمیں کوئی حق حاصل نہیں کہ ان پر کوئی الزام رکھیں یا ان کو کہیں کہ یہ بدیانت لوگ ہیں, یہ بدیانت لیڈرشپ ہے. ذرا ان کی زبانی سنیے کہ فریال تالپور صاحبہ کیا فرما رہی. ہم سچے تھے, ہم سچ بات کرتے تھے, ہم نے کبھی غلط بات نہیں کی, ہم نے کبھی کرپشن نہیں کی, ہم نے ہمیشہ لوگوں کی مدد کی. یعنی کہ میرے کو کہنا نہیں چاہیے, یہ مجھے کہنا نہیں چاہیے, لیکن میری جو تنخواہ آتی تھی نا, وہ بھی میں ہاسپٹل کے ایک تھا ہاسپٹل میں ایک دکان ہوتی تھی, اس کو بھیج دیتی تھی کہ دوائیاں. یہ فریال تالپور صاحبہ ہے. اسی کے ساتھ میں آپ کو باغ لے چلوں گا کہ باغ کی انتظامیہ نے ہماری گزارش پر وہاں سستے بازار کا آغاز کیا ہے. میں یہ چاہوں گا کہ وہاں ڈی سی جو انتظامیہ کے جو ہیڈ ہے انہوں نے اس کا آغاز کیا, اس کی افتتاح کی. ذرا دیکھیے, چلیے باغ اور دیکھیے کہ وہاں کس طرح سے لوگ اس سستے بازار کا انہوں نے ان کا جو انتظام کیا, اور لوگ جو وہاں آ کر اس سستے بازار سے جو آئٹمز جو خرید رہے ہیں کس طرح مستفید ہو رہے ہیں. ذرا باغ ڈی سی صاحب کی گفتگو بھی سنیے اور یہ دیکھیے کہ کیا, اور سوچئے. اور ہمارا مطالبہ ہے آزاد کشمیر حکومت سے کہ کیا آزاد کشمیر کے 10 اضلاع میں یہ سستے بازار کا آغاز ہو سکتا ہے جس طرح کہ باغ کی انتظامیہ نے اس کا انیشیٹو لیا اور آغاز کر دیا. کیونکہ پورے ملک بلکہ پوری دنیا کی طرح ہمارے ملک میں بھی مہنگائی کا ایک ماحول بنا ہوا ہے, تو ہم نے کوشش کی ہے کہ لوگوں کو ایک ایسی جگہ مہیا کی جائے جہاں ان کو عام مارکیٹ سے سستی چیزیں ملیں. تو جس طرح آپ نے سوال کیا جی کہ یہ ہماری طرف سے کوشش ہوگی کہ یہ ریگولر بازار چلتا رہے تاکہ لوگوں کو اس کی سہولت ملتی رہے. اور جو قیمتوں کا آپ نے تعین کیا ہے کہ قیمتیں ہم نے جو عام مارکیٹ ہے جہاں پہ دکاندار دکانوں کا کرایہ دیتے ہیں, کہ بجلی کے
के बिल देते हैं, उनके किराए की मात्रा में ज़्यादा अखराजात होते हैं, तो वो उनके रेट थोड़े महंगे हो रहे हैं। तो हमने कोशिश की है कि इन लोगों को गवर्नमेंट की तरफ से एक ऐसी जगह मुहैया की जाए जहाँ इनको किराया ना देना पड़े, और उस किराए की मात्रा से जो इनको बचत हो रही है वो लोगों के ऊपर तकसीम हो जाए, और हर चीज़ में 10 रुपये 20 रुपये हर केजी के हिसाब से लोगों को यहाँ से सस्ती चीज़ें मिलेंगी। हमारी कमिटमेंट है इनसे कि ये सस्ती चीज़ें मुहैया करेंगे। जी नाज़रीन, तो राय साहब, इस वक्त जो हमारे यहाँ आज़ाद कश्मीर में आपकी हाल ही में वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर से मुलाकात भी हुई है, आप क्या महसूस कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं कि क्या इसमें वो इन वज़ीर-ए-आज़म साहब में वो स्पार्क है, ये अपने 5 साल पूरे कर सकेंगे, और ये तामीर और तरक्की के हवाले से ये जो पाकिस्तान ने इतनी जनरस जो ऑफ़र की है पैसों की, तो क्या ये इस्तेमाल ले सकेंगे? एक तो ये बात है कि यानी जो हुकूमत बनती जो यानी वज़ीर-ए-आज़म को मुश्किलात दरपेश आ गई थी कि पार्टी के अंदर से दड़ेबंदी थी, और एक तरफ तनवीर इलियास साहब खड़े हो गए, बैरिस्टर सुल्तान का ग्रुप अलग अलग हुआ, तो वो कुछ हालात बेहतर हुई हैं, और वज़ीर-ए-आज़म अब उसकी सारी तवज्जो तामीर तामीर तरक्की पे है। सीनियर वज़ीर साहब भी आजकल इजलासों पे इजलास कर रहे हैं, एक अच्छी बात है, यानी उन्होंने टूरिज़म पे इजलास किए हैं, फिर काबीना के इजलास में भी जा रहे हैं। तो हम तो को ये करते हैं कि मौजूदा जो हुकूमत है, लोगों की बहुत वक़ात है, इलेक्शन में बहुत कमिटमेंट है, बहुत वादे किए हैं लोगों ने, और लोग अगर मौजूदा हुकूमत भी अगर अब्दुल कयूम खान नियाज़ी साहब जैसा ग्रास रूट लेवल का अगर सियासी कारकुन भी वज़ीर-ए-आज़म बनकर अगर लोगों के मिसाल हल ना करा सका तो बदकिस्मती होगी, और फिर आप फिर किसी नए बंदे से तो नहीं कर सकते। तो इस टाइम जो मौजूदा हुकूमत को चाहिए कि वो लंबे दावे करने के बजाय छोटे छोटे इशूज़ को उसका हदफ मुकर्रर करके पहले क्या करना है, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, यानी फौरी तौर पर शाह साहब हमें क्या है, मैंने आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब को कहा था कि आप पहले जो हमारी एग्रीकल्चर नीचे चली गई है, इसके ऊपर हमारा मिनिस्टर मौजूद है, सब पूरा डिपार्टमेंट है, फौरी तौर पर इनको फोकस करें, इनके हदफ मुकर्रर करें, बीच आज़ाद कश्मीर लोगों को मुहैया करें ताकि हमारी एग्रीकल्चर दोबारा ऊपर उठ सके। नंबर 1, फिर जो हमारे जो आलमी अदारे हैं जो सपोर्ट करते हैं, हिल फार्मिंग है, जो हमारा मतलब जंगलात हैं, फौरी हुकूमत अपना इसके ऊपर। फिर सबसे अहम बात है कलमकारी कि हमने जो फलदार दरख्त लगाएं, छोटी मेहनत है कि एग्रीकल्चर के पास मैं कहें वर्कशॉपें करें, क्योंकि अभी हमारे पास 2 माह बाकी 3 माह हैं। इन 3 माह में प्राइम मिनिस्टर को मैंने कहा कि आप यूनियन काउंसिल वाइज, गाँव वाइज आप कमेटियाँ तश्कील दें कि हमने इस साल ये काम करना है। अगर आप नेक नीति के साथ, खुलूस दिल के साथ, और अगर आप कमिटमेंट अफसरान को कहें तो यकीनी तौर पर हम इन 2-3 सालों को आज़ाद कश्मीर का एक मॉडल स्टेट बना सकते हैं। लेकिन ये तब मुमकिन है कि वज़ीर-ए-आज़म समेत नीचे तक हमारे जो अफसरान तक सारे लोग अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करें कि जो अवाम के इशूज़ हैं, हमारे मकबूजा कश्मीर की मिसाल है शाह साहब, वहाँ जो एग्रीकल्चर हो रही है, वहाँ जो फलदार दरख्त हैं, वहाँ के जंगलात देखो, और हमने अपने जंगलात के साथ क्या किया। तो ये वो सारी चीज़ें हैं कि तब होगा कि हुकूमत अपनी तरजीहात का तयन करे। एक तो अच्छा होगा बल्कि इलेक्शन हो गए, ये ऐलान हो गया, फिर साथ में हमने बार बार कहा कि जो जर्जे से मुतासर जो स्कूल है हमारे 600-700 के अभी टेंडर ही नहीं हुए, उसके ऊपर हुकूमत हो जाए ताकि हमारे खत्म हो रहा है। लेकिन इस प्रोग्राम क्लोज करने से कबल फिर मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि कश्मीरियों की ये आवाज़ के हमें, चूँकि वो खुराक में उन्होंने वो हमेशा कहते कि हम खुद कफील हैं, हमें बाहर से खाना नहीं चाहिए, लेकिन हमारी वो अपील करते पूरी दुनिया से कि हमारी जो कत्ल गारत है उसको बंद कराने के लिए पूरी दुनिया से हमारी अपील है कि कश्मीर में कत्ल गारत बंद कराई जाए। आज इसी पे ख़त्म करते हैं, आइंदा हफ्ते फिर आपके सामने नए इश्यूज़ के साथ आएंगे। उस वक्त तक के लिए आप अपना और इर्द गिर्द रहने वाले लोगों का ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।